ناظرین السلام علیکم. اس وقت موجود ہیں جی منیادہ ڈوگ گلی علی آجی چودھری محمد یونس مناس. انہوں نے گھر موجود ہیں جی. اج انہاں جڑا کیمپ لانے ہونے ہر سال فری آئی کیمپ 12واں فری آئی کیمپ جس نے بہت سارے لوگ مستفید ہونے جڑے ہوں. دعا نہ انتظام کیا گیا. پہلے دعا اسی مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. تلاوت قرآن مجید کے لیے میں ملتمس ہوں علامہ وقاص اتاری صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. ماشاء اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. نبی کا جھنڈا لے کر نکلو دنیا پر چھا جاؤ. نبی کا جھنڈا امن کا جھنڈا گھر گھر پر لہراؤ. پکارو یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ. ابن علی نے کربلا میں ہم کو یہ پیغام دیا. یاد رکھو کملی والے نے تم کو پاگل دام دیا. توڑ دو تاغوتی قوت کو ظلم کے ایوان ڈھاؤ. نبی کا جھنڈا امن کا جھنڈا گھر گھر پر لہراؤ. پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. سبحان ذی الجلال والکمال سبحان ذی الجلال والمجید سبحان ذی الملک والملکوت. الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ رب العزت کی حمد و ثنا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس معطر ذات پر صلاۃ و سلام عرض کر لینے کے بعد انتہائی عزت ادب تعظیم و تکریم کے لائق قابل تعظیم پیر طریقت حضرت پیر سید دلدار شاہ صاحب زندہ مجد ہو اور قرب و جوار سے تشریف فرما مہمانان گرامی. اس صفحہ کائنات میں کچھ ہستیاں لائق سخت تحسین ہوتی ہیں جن کی زندگی کا مقصد اور مشن اللہ رب العزت کی مخلوق کی خدمت ہے. ایسی شخصیات قابل سخت تکریم ہوتی ہیں کہ جو مخلوق خدا کی خدمت میں اپنی زندگی کے لمحے لگا دیتے ہیں. محترم جناب حاجی چودھری محمد یونس صاحب ان شخصیات میں سے ہیں کہ جنہوں نے اللہ رب العزت کی مخلوق کے لیے اپنے آپ کو وقف کر رکھا ہے. مخلوق خدا کی خدمت کرنا
इबादत है और वक्त की अहम ज़रूरत भी है। किसी के दुख दर्द में शरीक होना, किसी की हाजत पूरी करना, ये मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी हमें ये सबक देती है। 12वां सालाना फ्री आई कैंप में आपके सामने है। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो किसी मुसीबत ज़दा शख्स की, किसी फरियाद रख्स की मुसीबत को दूर करेगा, उसको काम आएगा, अल्लाह ताला उसके लिए 73 मग़फ़िरतें लिख देगा। एक मग़फ़िरत से उसके सारे काम सवर जाएंगे और बाकी 72 जो मग़फ़िरतें होंगी वो क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला दर्जात में बुलंदी का ज़रिया बनाएगा। जो भी लोग मखलूक़ खुदा की खिदमत करते हैं वो अल्लाह की बारगाह में मकबूल होते हैं और हर इंसान की जिंदगी का मिशन यही होना चाहिए। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, खैरुन नासी मन यनफउन नास, कि लोगों में से बेहतर वो है जो दूसरे लोगों को नफा पहुंचाए। उसने मुझे खुश किया और जिसने मुझे खुश किया उसने अपने रब को खुश किया, और जिसने अपने रब को खुश किया अल्लाह ताला उसे जन्नत में भेज देगा, अल्लाह उसे जन्नत में दाखिल फरमाएगा। आली वकार दोस्तों, मेरे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस शरीफ में ये भी बताती है, किसी बंदे की दुनिया में की गई नेकी वो रायगाह नहीं जाती, ज़ाया नहीं जाती, अल्लाह ताला उसे लिख लेता है। ये हदीस का एक मंजर आपके सामने लाने लगा हूँ। हदीस में आता है, जहन्नमियों की सफ़ें बनी होंगी, एक जन्नती आदमी पास से गुजरेगा, जन्नती आदमी जहन्नमियों के पास से गुजरेगा। एक जहन्नमी कहेगा उस जन्नती को, और मैंने तुझे दुनिया में पानी पिलाया था। दूसरा कहेगा मैंने तुझे वुजू कराया था। वो जन्नती बंदा इन दोनों की शफाअत करके जन्नत में ले जाएगा। ये देखो करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत और हदीस हमें क्या कहती है। आज यहाँ आंखों का इलाज हर साल फ्री किया जाता है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी किया था। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस वो ज़हन में लाओ, बुखारी शरीफ के हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था, जब खैबर पता नहीं हो रहा था, मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था, कल ये झंडा मैं उस शख्स को दूंगा कि जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता होगा और अल्लाह और उसका रसूल उससे मोहब्बत करते होंगे। जब सुबह हुई, हज़रत उमर फारूक फरमाते हैं कि हमारी नजरें हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे अक़दस पर, कि आज हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम किसको झंडा अता फरमाएंगे। मेरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ऐना अली, आज अली किधर है। अर्ज की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आंखें दुखती हैं, उनकी आंखों में दर्द है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना लवाबे दफन लगाया। अली फरमाते हैं उसके बाद मुझे कभी दर्द नहीं हुआ। मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी पढ़ो, दूसरे लोगों के काम आए। आओ एक और हदीस सुनो। हज़रत ज़ैद बिन अरक़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरी इयादत के लिए आए और मेरी आंख में दर्द था। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ऐ ज़ैद, अगर तेरा ये दर्द अगर ठीक न होता तो क्या करता। आज की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्र करता और सवाब की उम्मीद रखता। हदीस खत्म करना चाहूंगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अगर तू ये अजर की उम्मीद रखता, सब्र करता, तो अल्लाह ताला तेरे लिए जन्नत में दाखिल फरमा देता। अल्लामा इकबाल अलैहिर्रहमत ने कहा था, आज मुसलमानों को जस्ते वाहिद की तरह होना चाहिए। इकबाल ने कहा था, मुब्तलाए दर्द कोई उज़्व हो, रोती है आंख, किस कदर हम दर्द, सारे जिस्म की होती है आंख। हमें दूसरे के दुख सुख में शरीक होना चाहिए। अल्लाह ताला मेरा और आपका आमीन बना से। बहरीन वारिक व मादन असरारिक व आना ऐना नयादिक व लिसान हुज्जतिक व खैर खालिक व बल खल्क़ि अलैक व अब्दिका व नबीक अल्लज़ी हकीकत बिल अंबिया वल मुरसलीन वल आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। रब किरदगार अपनी ज़ात रहीमी करीमी के सदक़े में, हुजूर पुरनूर शाफ़ी यौमुन नशूर की ज़ात अक़दस के सदक़े में, हजूर की वह लैल जुल्फ़ के सदक़े में, हजूर की वह शम्स रुख के सदक़े में, हजूर की काली कमली के सदक़े में, हसनैन करीमैन के सब्र रज़ा और मोहम्मद के खूनी अतर के सदक़े में, सईदा ज़ैनब के सफ़ेद चादर के सदक़े में, करबला मुअल्ला के ज़र्रे ज़र्रे के सदक़े में, लो महफूज अर्श कुर्सी की अज़मत के सदक़े में, काबे और मदीने की हुर्मत के सदक़े में। ए अल्लाह,
اسلام کی آبیاری کے لیے آج دن تک جو شہدائے اسلام نے خون پیش کیا اس کے ایک ایک قطرے کے صدقے میں، اے اللہ حفاظ کرام نے اور علماء کرام نے جو دین رسول اللہ سے لے کر ہم تک پہنچایا اس کے ایک ایک زبر اور زیر کے صدقے میں اور ان مقدس لوگوں کی کاوشوں اور محنتوں کے ایک ایک ساتھ کے صدقے میں، اے اللہ آج کی اس محفل کو اپنی بارگاہ ربوبیت میں قبول اور منظور فرما۔ اے اللہ یہ کیمپ جو تیرے دین کی آبیاری اور انسانیت کی فلاح کے لیے قائم کیا گیا ہے، اللہ اسے اپنی بارگاہ ربوبیت میں اور بارگاہ رسالت پناہ میں قبول اور منظور فرما۔ رب کردگار جن دوستوں نے دامے درمے قدمے سکھنے اس کیمپ کے ساتھ تعاون کیا پچھلے 12 سال سے، اے اللہ ان کے گھر بار کی خیر فرما، ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ان کے مال جان کی خیر فرما، اے اللہ ان کی اولادوں کو نیک اور صالح بنا کر حضور کے آئین کے مطابق زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ان کے آباء و اجداد کی قبور پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، بالخصوص حاجی محمد یونس صاحب کے والدین کریمین کی قبروں پر اپنے انوار و تجلیات رحمتیں برکتیں لطف و کرم نازل فرما، اے اللہ ان کے پورے خاندان کے جو لوگ اور اس بستی میں جو لوگ آرام فرمائیں، اے اللہ ان سب پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اے اللہ ان کی بخشش فرما کر روز محشر حضور کی شفاعت نصیب فرمانا، اور جب قافلے جنت کی طرف چلیں تو ہم سب کو اور انہیں لواء الحمد کے نیچے جگہ عطا فرمانا۔ میرے مولا کریم جتنے بھی یہاں دوست ہیں ان کے دلوں میں جتنی بھی نیک اور پاکیزہ خواہشات پوری فرما، اے اللہ مریضوں کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرما، اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں جن لوگوں کے یہاں آپریشن ہو رہا ہے اور جن لوگوں کو آنکھوں کی بیماریوں کے لیے ادویات دی جا رہی ہیں، اللہ انہیں ظاہری اور باطنی نور عطا فرما، اے اللہ ہمیں جنہیں تو نے ظاہری نور عطا فرمایا ہے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ان کی نور و رحمت کے صدقے میں ہمیں باطنی نور عطا فرما، میرے مولا ہماری اولادوں کو نیک اور صالح فرما، اے اللہ ہمارے گھروں کی عزت اور عصمت کی حفاظت فرما، ہماری بیٹیوں کو ہماری بہنوں کو ہماری بیویوں کو شرم و حیا کا محفوظ فرما، انہیں فاطمہ الزہرا و زینب کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہماری نوجوان نسل کو عشق و محبت مصطفی کے رمق عطا فرما، ان کے سینے اسرار و رموز قرآنی سے منکشف فرما، میرے مولا ان بستیوں پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما کر جہاں حسد بغض اور کینہ کی بیماریوں کو ختم کر کے ایثار پاکیزگی طہارت عرفان الہی اور عشق و محبت مصطفیٰ سے مزین معاشرے کی تشکیل میں ہمیں کام کرنے کی توفیق عطا فرما، میرے مولا جس طرح یہ شمع انہوں نے جلائی ہے چودھری صاحب نے، اللہ اس شمع کو قیامت تک قائم اور دائم فرما اور آنے والی نسلوں کو اس مشن کے ساتھ وابستہ فرما کر اس مشن کو قائم رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ چودھری صاحب برطانیہ میں بھی اور ملک کے دور و عرض میں بھی اللہ انسانیت کی فلاح کے لیے کام کر رہے ہیں، اللہ ہم سب کو انسانیت کی فلاح رفاہ بقا اور ارتقاء کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، میرے پاکستان کو قائم اور دائم فرما، پاکستان میں آئین مصطفیٰ کا نفاذ فرما، پاکستان کی قیادت کو غیرت مندانہ اسلامی کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ کشمیر اور فلسطین کے صوبہ آزادی جلد طلوع فرما، اے اللہ فلسطین میں ہماری ماں بہنوں بیٹیوں کی لاشیں تڑپ رہی ہیں، اللہ ہمارے بچوں کی لاشیں تڑپ رہی ہیں، اللہ ہم گناہگار ہیں گناہگار ہیں، اللہ تیرے آگے مصطفیٰ کریم کا واسطہ پیش کرتے ہیں، سیدہ فاطمہ کی سفید چادر کا واسطہ پیش کرتے ہیں، اونو محمد اکبر و اصغر کا واسطہ پیش کرتے ہیں، اللہ وہاں بچوں پر اپنی مہربانی فرما، غیب سے ان کی مدد فرما، اے اللہ پوری کائنات کے نود یہود اکٹھے ہو چکے ہیں مسلمان کو مٹانے کے لیے، اللہ مسلمان کی داد رسی فرما اور مصطفیٰ کریم کی امت کو اکٹھا ہو کر ان کا منہ توڑ جواب دینے کی توفیق عطا فرما، میرے مولا ہم سب کے دلوں میں جتنی بھی نیک اور پاکیزہ خواہشات پوری فرما، جو دعائیں مانگ سکی انہیں بھی قبول فرما، جو نہیں مانگ سکے مولا تو جانتا ہے انہیں بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور ہمارے ان سب ساتھیوں پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما، روز محشر
हजूर के सामने हमें शर्मिंदा न फरमाना और हमारा नामा अमाल दाएं हाथ में अता फरमाना। अल्लाह नज़ा के वक्त हजूर की ज़ियारत नसीब फरमाना। कब्र में हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अल्लाह को पहचानने की हमें तौफीक अता फरमाना। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ी नूर अर्शी ज़ीनत फर्शी वकासिम रिज़्क़ी मुहम्मद व आलिहि व बैती व अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यतिही अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ठीक है जी। जी अस्सलाम वालेकुम मेरे बुजुर्गान इन सारे जितने भी दोस्त साहब बैठे हैं सारे मेरी तरफ से सलाम तो मेरा नाम फैज़ रसूल, मैं ज़िला डरगाजी खान तो हूँ। तो अर्ज़ है कि हम इधर जो है ना भाई हाजी यूनुस साहब का शुक्र गुजार हैं कि शुक्रिया अदा करना है। स्पेशली मैं अपने पूरे इलाके की तरफ से आया हूँ शुक्र अदा करने। तो इन भाइयों का हमारे ऊपर एहसान है। हमारे इलाके में ये मकान बना रहे हैं गरीबों के और 2 मस्जिद बनाई है, एक जय नमाज है, एक जामिया मस्जिद है, एक छोटी मस्जिद, एक जय नमाज अभी ज़ेर तमीर है। तो 40 कमरे जो ना कंप्लीट हो गए ने, 10 कमरे का काम शुरू होने ते बाकी राशन पानी भी काफ़ी अलहमदुलिल्लाह कम अज कम 50 लाख तो भी ज़्यादा दिता ने। ते दूसरी गल है कि कुर्बानी ते भी काफ़ी ने कुर्बानी दी है, उत्ते जानवर लैके दिते कुर्बानी की है। ते असी सारे लोग शुक्र गुजार हैं, खास तौर हाजी मोहम्मद यूनुस साहब, हाफिज मोहम्मद रिजवान साहब ते बाकी मुकम्मल जितनी भी टीम है अस सारे ने शुक्र गुजार हैं दिल से। दो टोकन बन गए तो थोड़े को वाले फर्क क्यों बाहर खड़े हैं करियो सबके पे ये तो को बंद हो गए दोस्तों। बैठो लाइन बंद कर दो। ठीक है सर तुम ऐसे जी हम पे बंद कर दो। बंद कर ऐसे दो बोलो मेरी तरफ से लाइन बंद कर दो। ऑपरेशन से ठीक है, वैसे इतना इशू नहीं है। स्टेशन आते हैं तो बात दोनों आगे बनी हुई है। अब क्या मसला तू हमारा नंबर आता है। आप खोलो चाचा जी। आप खोल के रखो और हमारे यहाँ खत्म हुई जो बंदे मैं नहीं है चेक जितने पर आते हैं अच्छी ठीक है पीछे हो जाओ। भाई आखड़ा लाओ सामने देखो एक जगह पे आखड़ा लाओ। जीरा माशाल्लाह।
ਵੈਸੇ ਕੰਮਾਂ ਹੀ ਚੰਗਾ ਅੱਜ ਤਪਾਇਆ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਪਕੌੜਿਆਂ ਦੀ ਸਮੋਸਿਆਂ ਹੀ ਤਕਰੀਰ ਕਮਾੜੀ ਆਹ ਕੀਤੀ ਕੁੱਟੀ ਜੋੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਤੇ ਮਿੰਟ ਤਕਰੀਰ ਕੀਤੀ 10 ਆਹ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਬਾਲ ਚਿੱਟੇ ਹੈਗੇ ਨਾ ਰਿਕਾਰਡ ਚੈੱਕ ਕਰੀ ਕਿਨੇ 9 ਮਿੰਟ ਤਕਰੀਰ जी अस्सलाम वालेकुम मेरे बुजुर्गान दिन सारे जितने भी दोस्त अहबाब बैठे हैं सारे मेरी तरफ से सलाम अर्ज़ है। तो मेरा नाम फैज़ रसूल, मैं ज़िला डेरागाजी खान तो हूँ। तो अर्ज़ है कि हम इधर जो है ना भाई हाजी यूनुस साहब का शुक्र गुजार हैं कि शुक्रिया अदा करना है। स्पेशली मैं अपने पूरे इलाके की तरफ से आया हूँ शुक्र अदा करने। तो इन भाइयों का हमारे ऊपर एहसान है, हमारे इलाके में ये मकान बना रहे हैं गरीबों के, और 2 मस्जिद बनाई हैं, एक जय नमाज है, एक जामिया मस्जिद है, एक छोटी मस्जिद, एक जय नमाज अभी ज़ेर तमीर है। तो 40 कमरे जेडे ना कंप्लीट हो गए ने, 10 कमरे का काम शुरू होने ते बाकी राशन पानी भी काफ़ी अलहमदुलिल्लाह कम अज कम 50 लाख तो भी ज़्यादा दिता ने। ते दूसरी गल है कि कुर्बानी ते भी काफ़ी ने कुर्बानी दी है, उसे जानवर लैके दिते कुर्बानी की है। ते असी सारे लोग शुक्रगुजार हैं, खास तौर हाजी मोहम्मद यूनुस साहब, हाफिज मोहम्मद रिजवान साहब ते बाकी मुकम्मल जितनी भी टीम है सारे शुक्रगुजार हैं दिल से। आमीन।